नाजरीन, आप देख रहे हैं सुल्तान मलिक शाह के बेटे सुल्तान बरकिया रुख की सीरीज़ का एपिसोड नंबर 7। नाजरीन, अयाज बिन सैफुद्दीन के पास उसका मुखबिर आया और कहने लगा, मलिक तोतिश हमारे और सुल्तान बरकिया रुख के खिलाफ एक बगावत बर्पा करने की कोशिश कर रहा है। मलिक तोतिश को मालूम है कि हमारा लश्कर इस वक्त वीलम और मरागा के दरमियान में है। उसके लश्कर को जो अज़रबैजान में शिकस्त हुई है उसका उसे बेहद दुख और सदमा है। अब उसने एक चाल चली है। जो लश्कर हमसे शिकस्त उठाकर भागा था उसने अज़रबैजान शहर के नवाह में पड़ाव कर रखा है। अर्जनजान से जो शहरा नहरवान की तरफ जाती है उस शहरा के आसपास वो पड़ाव किए बैठे हैं। ऐसा उन्होंने मलिक तोतिश के कहने पर किया है। इसलिए मलिक तोतिश खुद इन दिनों हमदान के मुकाम पर एक बहुत बड़े लश्कर के साथ क़याम किए हुए है। मलिक तोतिश की मनसूबाबंदी ये है कि आप और चकवरिश के लश्कर को सुल्तान बरकिया रुख के पास ना पहुंचने दिया जाए। मलिक तोतिश का एक लश्कर पहले अज़रबैजान के नवाह में आपकी राह रोकेगा, आपको जंग में मसरूफ़ रखेगा। अगर वो कामयाब रहे उनकी मनसूबाबंदी कामयाब हो जाएगी। अगर उन्हें शिकस्त हुई तो फिर वो आप पर दिन के वक्त अचानक नमूदार होकर हमला आवर होने का खेल शुरू कर देगा। इस तरह वो आपको इस्फहान की तरफ नहीं बढ़ने देंगे बल्कि इन्हीं इलाकों के अंदर ठहरा कर जंग में मसरूफ़ रखेंगे। मलिक तोतिश जो इस वक्त हमदान के नवाह में है वो पहले हमदान को फ़तह करना चाहता है। ये उसकी मनसूबाबंदी है कि हमदान को वो फ़तह कर ले और इतनी देर तक उसका दूसरा लश्कर आप और आपके साथी चकवरिश बिन साले को इन सरज़मीनों में रोके रखे। हमदान को फ़तह करने के बाद वहाँ से भी वो लश्करी हासिल करेगा, अपनी ताकत और क़ुव्वत में इजाफ़ा करेगा और फिर इस्फहान का रुख करेगा। सुल्तान बरकिया रुख इस वक्त इस्फहान में क़याम किए हुए है और मैं यहाँ ये भी बताऊँ कि इससे पहले सुल्तान का एक टकराव मलिक तोतिश के साथ हो चुका है जिसमें मलिक तोतिश के एक सलार ने अचानक बरकिया रुख पर हमला कर दिया था, जिसके बिना पर सुल्तान को पिसपा होकर इस्फहान का रुख करना पड़ा था। इस्फहान पर आप लोगों की गैर मौजूदगी में महमूद काबिज हो चुका था। उसकी माँ तुर्कमान खातून फौत हो चुकी है और जब सुल्तान बरकिया रुख वहाँ पहुँचे तो महमूद ने धोखाधड़ी से काम लेकर सुल्तान बरकिया रुख को ज़ंदान में डाल दिया। लेकिन खुदा का करना ऐसा हुआ कि इन दिनों महमूद बीमार होकर मर गया और इस्फहान के लोगों ने बरकिया रुख को अपना सुल्तान तस्लीम कर लिया। अब सुल्तान बरकिया रुख इस्फहान ही में क़याम किए हुए हैं। हमदान को फ़तह करने के बाद मलिक तोतिश इस्फहान का रुख करेगा ताकि सुल्तान बरकिया रुख पर काबू पाकर अपने भाई सुल्तान मलिक शाह सल्जूकी की सल्तनत पर कब्ज़ा करे। वो ये भी जानता है कि जो मनसूबाबंदी उसने बनाई वो इसी वक्त कामयाब हो सकती है। अगर आप और चकवरिश दोनों सुल्तान के पास इस्फहान ना पहुँचे, मलिक तोतिश चाहता है कि पहले सुल्तान बरकिया रुख से निमट कर इस्फहान पर कब्ज़ा करे, इसके बाद अपने सारे लश्करों को जमा करके आप लोगों के मुकाबले पर आए और आप पर काबू पाने के बाद बिला शराकत अपने सुल्तान होने का ऐलान कर दे। अयाज बिन सैफुद्दीन मुस्कुराते हुए कहने लगा, ये मलिक तोतिश की सारी ख्याली मनसूबाबंदी है। जब वो अमली तौर पर हमारे मुकाबिल आएगा तो हम उसे बताएंगे कि वो कैसे बरकिया रुख पर काबू पाता है। अब हमारे सामने हमारा एक ही मकसद है और वो ये कि मलिक तोतिश को दो कामों में से एक काम करना होगा। या तो उसे अपना सर सुल्तान बरकिया रुख के सामने खम करके सुल्तान को सुल्तान तस्लीम करना होगा और उसकी अताअत और फरमाबरदारी करनी होगी, और दूसरी सूरत यह है कि अगर इसे ये कबूल नहीं तो अपनी गर्दन कटवाना होगी। यहाँ तक कहने के बाद अयाज बिन सैफुद्दीन रुका। फिर वो चकवरिश बिन साले की तरफ देखते हुए कहने लगा, चकवरिश मेरे अजीज़ भाई, हम इस वक्त वीलम और मरागा के दरमियानी इलाकों में हैं। अगर हम इस शहरा पर सफ़र करें जो अज़रबैजान से होती हुई हमदान के पास से गुजर कर रे की तरफ जाती है और फिर हम दो लश्करों से मुकाबला करना पड़ेगा। एक मलिक तोतिश का वो लश्कर जो अज़रबैजान के नवाह में पड़ाव किए हुए है, दूसरा जो खुद मलिक तोतिश का जिसने हमदान के नवाह में पड़ाव कर रखा है। मेरे भाई, जो कुछ मैं कहने लगा हूँ इसे गौर से सुनना। हम एक दूसरा रास्ता इख्तियार करेंगे। कूच अभी थोड़ी देर बाद होगा और हम अपना सफ़र शुरू करेंगे। यहाँ से उठकर हम गिलान के नवाह से गुजरते हुए कज़वीन का रुख करेंगे। इस तरह अज़रबैजान हमारे एक तरफ रह जाएगा और कज़वीन से कूच करने के बाद तलकान से होते हुए हम रे जाएंगे। लेकिन ये सफ़र मेरे भाई पुरअमन नहीं रहेगा। जब हम यहाँ से गिलान की तरफ कूच करेंगे
اور وہاں سے قزوین کا رخ کریں گے تو یاد رکھنا ملک توتش کے مخبر بھی کام کر رہے ہوں گے، لہٰذا وہ لشکر جس کے ذمہ دار یہ کام لگایا گیا ہے کہ وہ ہمیں ان علاقوں میں مصروف رکھے اور سلطان برق روق کی طرف نہ جانے دے، وہ فوراً حرکت میں آئے گا اور گیلان اور قزوین کے درمیانی علاقوں میں ہماری راہ روکنے کی کوشش کرے گا۔ میرے بھائی، ان ساری رکاوٹوں کو دور کرنے کے لیے لشکر پہلے کی طرح 2 حصوں میں تقسیم ہو جائے گا۔ ایک حصہ تمہارے پاس ہوگا، تم آگے رہو گے، میں چند میل کا فاصلہ رکھ کر پیچھے رہوں گا، لیکن ہمارے مخبر بڑی تیزی سے کام کرتے رہیں گے، تمہارے متعلق بھی مجھے اطلاع دیتے رہیں گے اور دشمن کی نقل و حرکت سے بھی آگاہ کرتے رہیں گے۔ میں سمجھتا ہوں ازنجان میں جو ملک توتش کا لشکر ہے وہ ہر صورت میں گیلان اور قزوین کے درمیانی علاقوں میں ہماری راہ روکنے کی کوشش کرے گا۔ پہلے ظاہر ہے وہ تمہاری راہ روکیں گے، جب وہ برسر بیکار ہونا چاہے تم ان سے ٹکرا جانا۔ اس ٹکراؤ کی تھوڑی ہی دیر بعد میں بھی پہنچ جاؤں گا، اس لیے کہ گیلان اور قزوین کے درمیانی حصے میں جا کر میں اپنے اور تمہارے درمیان فاصلوں کو کم کرتا چلا جاؤں گا، اور جب میں بھی راہ روکنے والے دشمن پر اس کے ایک پہلو کی طرف حملہ آور ہوں گا تو پھر میرا اپنا خیال ہے کہ ملک توتش کے اس لشکر کو ہم روند کر رکھ دیں گے اور ان میں سے بہت کم کو جانے بچا کر بھاگنے دیں گے، تاکہ وہ شکست اٹھا کر اور بھاگ کر ہمدان کے نواح میں جو ملک توتش نے پڑاؤ کیا ہوا ہے وہاں نہ پہنچنے پائیں۔ اتنا کہنے کے بعد ایاز بن سیف الدین رکا۔ دوبارہ وہ اپنے ساتھی چکمرش بن صالح کو مخاطب کر کے کہنے لگا، چکمرش میرے عزیز بھائی، یہاں سے کوچ کرنے کے ساتھ ہی اپنے تیز رفتار قاصد اصفہان میں سلطان کی طرف بھجوائیں گے اور سلطان سے یہ گزارش کریں گے کہ ہمدان سے کوچ کرنے کے بعد ملک توتش اب سلطان پر حملہ آور ہونے کے لیے اصفہان کا رخ کرے تو سلطان اصفہان سے اپنے لشکر کے ساتھ نکلے اور اصفہان سے دور ملک توتش کی راہ روکے۔ سلطان کو یہ بھی پیغام دیا جائے گا کہ جب تک ملک توتش سلطان سے ٹکرائے گا اس وقت تک ہم بھی فارغ ہو کر سلطان کے لشکر کے آس پاس موجود ہوں گے، اور جب ملک توتش حملہ کرے گا تو ہم بھی مناسب موقع جان کر ایسے انداز سے ملک توتش پر حملہ کریں گے کہ اسے اپنے سامنے شکست یا فرما برداری کے سوا اور کچھ دکھائی نہ دے گا۔ چکمرش بن صالح نے مسکراتے ہوئے اس تجویز سے اتفاق کیا۔ پھر ایاز اپنی جگہ سے اٹھا اور کہنے لگا، چکمرش میرے بھائی، کوچ کرنے کی تیاری کرو اور لشکریوں سے کہو اپنا پڑاؤ اٹھانا شروع کر دیں۔ تھوڑی دیر بعد لشکر نے وہاں سے کوچ کر لیا، اس حالت میں کہ پہلے وہاں سے چکمرش نے آدھے لشکر کے ساتھ کوچ کیا اور اس کے بعد دوسرے آدھے حصے کے ساتھ اس کے پیچھے ایاز بن سیف الدین کوچ کر رہا تھا۔ ایاز بن سیف الدین کا اندازہ درست ثابت ہوا۔ اس کے آگے سفر کرتا ہوا اس کا ساتھی چکمرش بن صالح جب گیلان اور قزوین کے درمیانی ویرانوں میں پہنچا تب ملک توتش کا وہ لشکر جو ازنجان کے نواح میں پڑاؤ کیے ہوئے تھا وہ چکمرش بن صالح کے لشکر کی راہ روک کر کھڑا ہوا۔ اس طرح ایاز بن سیف الدین نے جو منصوبہ بندی کی تھی وہ منصوبہ بندی کامیاب ہوتی دکھائی دے رہی تھی۔ ملک توتش کے جس لشکر نے چکمرش بن صالح کی راہ روکی تھی اس نے وقت ضائع نہیں کیا۔ اس نے جب دیکھا کہ سلطان برق روق کے لشکر کی تعداد بالکل تھوڑی سی ہے تو انہوں نے حملہ آور ہونے میں تاخیر نہیں کی بلکہ عجلت سے کام لیا اور فی الفور اپنی صفوں کو درست کر کے حملہ آور ہو گئے۔ جوابی کارروائی کرتے ہوئے چکمرش نے بھی دیر نہیں کی اور وہ بھی ملک توتش کے اس لشکر پر حملہ آور ہو گیا۔ چکمرش تھوڑی ہی دیر ملک توتش کے اس لشکر سے ٹکرایا تھا کہ دھیمے دھیمے چاروں طرف سے تکبیروں کی آواز سنائی دینے لگی تھی۔ یہ تکبیریں قریب ہی سے ایاز بن سیف الدین نے بلند کی تھی۔ پھر وہ ایک دم نمودار ہوا اور ملک توتش کے لشکر کے ایک پہلو پر حملہ آور ہو گیا تھا۔ ویرانوں کے اندر دونوں لشکروں کے ٹکرانے سے پھر ایک طوفان اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ کچھ دیر ہولناک ٹکراؤ جاری رہا یہاں تک کہ ایاز بن سیف الدین اور چکمرش بن صالح نے ملک توتش کے اس لشکر کو بدترین شکست دی، اور پھر جب لشکر نے بھاگنا چاہا تو دونوں نے اس کا گھیراؤ کر لیا۔ بہت کم لشکریوں کو بھاگنے کا موقع ملا، باقی کو ان دونوں نے رزم گاہ کے اندر موت کے گھاٹ اتار کر رکھ دیا تھا۔ اس کے بعد ایاز بن سیف الدین اور چکمرش نے وقت ضائع نہیں کیا، بڑی تیزی اور برق رفتاری کے ساتھ وہ ریش شہر کی طرف بڑھے تھے۔ ناظرین، یہ قسط ابھی جاری ہے اور اس قسط کا بقیہ حصہ آپ اگلے ایپیسوڈ میں دیکھیں گے، اس لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں اور بیل کے بٹن کو ضرور دبا دیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔